أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 1 सूरतुल बकरा आयत नंबर 140-41 की मश्क करते हैं। अम तक़ूलून इन्न इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात कानू हुदन औ नसारा क़ुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदह वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिनल्लाह वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। तिल्क उम्मतुन क़द खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून। अलिफ ज़बर मीम अम ता ज़बर ता अम ता क़ाफ पेशवा कू अम तक़ू लाम पेशवा लू अम तक़ूलून नून ज़बर ना अम तक़ूलून। अलिफ ज़ेर नून इन नून ज़बर ना इन्ना अलिफ ज़ेर बा इब्रा खड़ी ज़बर रा इब्रा हा खड़ी ज़ेर ही इब्राहीम मीम ज़बर मा इब्राहीमा वाव ज़बर वा अलिफ ज़ेर सीन इस व इस मीम खड़ी ज़बर मा व इस्माइन ज़ेर याई व इस्माईल लाम ज़बर ला व इस्माईला वाव ज़बर वा अलिफ ज़ेर सीन इस व इस हा खड़ी ज़बर हा व इस हा क़ाफ ज़बर क़ा व इसहाक़ा वाव ज़बर वा या ज़बर आइन या व या क़ाफ पेशवा क़ू व याक़ूबा ज़बर बा व याक़ूबा वाव ज़बर लाम वल अलिफ ज़बर सीन अस वल अस बा ज़बर अलिफ बा वल अस्बाता ज़बर ता वल अस्बाता काफ ज़बर अलिफ का नून पेशवा नू कानू हा पेशवा हू दाल तो ज़बर दन हूदन अलिफ ज़बर वा औ नून ज़बर ना औ ना स्वाद खड़ी ज़बर स्वा औ नसारा खड़ी ज़बर रा औ नसारा काफ पेश लाम कुल हमज़ा ज़बर आ कुल आ अलिफ ज़बर नून अंता पेश मीन तुम कुल अअंतुम अलिफ ज़बर आइन आलाम ज़बर ला आला मीम पेशमू आलम अलिफ ज़बर आ मीम ज़ेर लाम मिल अमिल लाम खड़ी ज़बर ला अमिल्ला हा पेशहू अमिल्लाहु वाव ज़बर वा मीम ज़बर नून मन वमन अलिफ ज़बर ज़ा अज़ लाम ज़बर ला अज़ला मीम पेशमू अज़लमु मीम ज़ेर मीम मिम मीम ज़बर नून मन मिम मन काफ ज़बर का ता ज़बर ता कता मीम ज़बर मा कतमा शीन ज़बर शाह हा ज़बर अलिफ हा शहादाल ज़बर दा शहादत तादो ज़बर तन शहादतन आइन ज़ेर नून इंदाल ज़बर दा इंदा हा उल्टा पेशू इंदहु मीम ज़ेर मीन नून ज़बर लाम नल मिनल लाम खड़ी ज़बर ला मिनल्लाह हा ज़ेर ही मिनल्लाह वाव ज़बर वा मीम ज़बर लाम मल वमल लाम खड़ी ज़बर ला वमल्लाह हा पेशू वमल्लाहु बाज़ेर बी गैन ज़बर अलिफ गा बिगा फाज़िर फी बिगा फी लाम दो ज़िल्लिन बिगा फिलिन आइन ज़बर मीम अम मीम ज़बर अलिफ मा अम्मा ता ज़बर आइन ता मीम ज़बर मा ताअमल लाम पेश वालू ताअमलून नून ज़बर ना ताअमलून ताज़े लाम तिल काफ ज़बर का तिल का अलिफ पेश मीम ज़बर मा उम्मा ता दो पेशतुन उम्मतुन काफ ज़बर दाल कद खा ज़बर खा लाम ज़बर तालत खलत लाम ज़बर ला हा ज़बर अलिफ हा लहा मीम ज़बर अलिफ मा काफ ज़बर का सीन ज़बर सा मा कसा बा ज़बर ता बत मा कसबत वाव ज़बर वा लाम ज़बर ला वला काफ पेश मीम कुम वाला कुम मीम ज़बर अलिफ मा वाला कुम मा काफ ज़बर का सीन ज़बर बा सब कसब ता पेश मीम तुम कसब तुम
واو زبر والام زبر الف لا ولا تا پیش سین تس حمزہ زبر آ تس الام پیش والو تس الون زبر نا تس الونا عین زبر میم ام میم زبر الف ما اما کاف زبر الف کا نون پیش وانو کانو یا زبر ان یا میم زبر ما یعمل لام پیش والو یعملون زبر نا یعملون ام تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. آئے ہم ان دونوں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
तिल्का उम्मतुन क़द खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।